मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमामी दोस्त अहबाब मेरे खैर व आफियत से होंगे। आज मैं आपको एक बड़ा ही ख़ास अमल बताने वाला हूँ। ये समझिए, रमज़ान का महीना आने वाला है, बरकतों का महीना आने वाला है। इस महीने से पहले आपने अगर इस अमल को कर लिया तो यकीन के साथ कहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी गैब से इतनी मदद फरमाएगा, आप इतना रिज़्क़ हासिल कर लेंगे, इतना मालदार हो जाएंगे कि आपको ख़ुद यकीन तक नहीं होगा ये पैसा कहाँ से आया और ये मेरे पास इतना ख़जाना कहाँ से आया। इस अमल को रमज़ान के महीने से पहले पहले कर लें। यकीन के साथ कहता हूँ, रमज़ान की महीने की जितनी बरकतें हैं अल्लाह तबारक व तआला आपकी झोली में डाल देगा। अमल को करना किस तरीके से, इस वीडियो को मुकम्मल देखना, वीडियो को स्किप करके ना देखें, क्योंकि आज मैं जो अमल बताने वाला हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ही पावरफुल अमल है। इस अमल को बुज़ुर्गान दीन ने पहले बहुत इस्तेमाल किया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये आज़मूदा अमल है। इस अमल को आप करेंगे तो यकीन के साथ कहता हूँ आपको रमज़ान के महीने का ख़जाना आपकी झोली में होगा और आपको इस चीज़ का एहसास तक नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला आप पर दौलत की बारिश करने लगेगा। अल्लाह तबारक व तआला आपके ऊपर गैब से अपनी रहमतों की बारिश करने लगेगा। आपको अमल किस तरीके से करना है, इस वीडियो को आप मुकम्मल देखें, वीडियो को स्किप करके ना देखें। बहुत से अज़ीज़ मेरे दोस्त ऐसे होते हैं जो वीडियो को स्किप करके देखते हैं। वीडियो को बिल्कुल स्किप करके ना देखें। इंशाअल्लाह आपके जितने भी दुश्मन हैं, जितने हासिदीन हैं, सब नाक रगड़ते हुए रह जाएंगे अगर आपने इस अमल को कर लिया। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं मेहमान बनकर, तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी को दबा दें, ताकि जब भी कभी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उससे मज़ीद फ़ायदा हासिल करें। और अपने दोस्त अहबाब तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सदका जारिया समझ के। अगर किसी का भी काम बन गया, अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया उसने, तो इंशाअल्लाह आपको अल्लाह तबारक व तआला इतनी गैब से मदद फरमाएगा आपकी कि आपको इल्म तक नहीं होगा कि ये पैसा कहाँ से आ रहा है, ये बारिश कहाँ से हो रही है मेरे ऊपर। तो आइए अमल बताने से पहले मैं अपनी वीडियो के अंदर 3 चीज़ों का अक्सर ज़िक्र करता हूँ। जो 3 चीज़ें कौन सी हैं, पूरी दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा वायरल हैं। अब कौन सी वो 3 चीज़ें हैं जो आप नंबर 1 जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ के अंदर, अगरबत्ती। अल्हम्दुलिल्लाह इन अगरबत्तियों को अगर आपने अपनी दुकान के अंदर सुलगा लिया, अपने कारोबार की जगह इनको जला लिया, तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि आपकी दुकान के अंदर ग्राहकों की ऐसी लाइन लगी रहेगी, ग्राहक ऐसे भागते दौड़ते चले आएंगे, चिमक की तरह चिपकते हुए वापस चले आएंगे आपकी दुकान के अंदर। जो दुकान से बाहर खड़े होकर जो ग्राहक देखते हैं, वो खुद ब खुद खींचे चले आएंगे आपकी दुकान के अंदर। और आपकी दुकान के अंदर आने के बाद वो ग्राहक आपकी दुकान से बिना ख़रीदारी किए जाएंगे नहीं। दुकान के अंदर ख़रीदारी खुद करके वापस जाएंगे, जब तक जाएंगे नहीं जब तक कुछ ले नहीं लेंगे। और जो ग्राहक आपकी दुकान से बाहर दूसरे की दुकान पर जाते हैं, और जो ग्राहक हैं आपकी दुकान पे आते हैं, जो वापस दूसरे की दुकान पे चले जाते हैं, और ये अगरबत्ती खुद ब खुद उन्हें इस तरीके से कैद कर लेंगी कि वो खुद आपकी दुकान से ही ख़रीदारी करके जाएंगे, जब तक वापस नहीं जाएंगे। और किसी भी तरीके का जादू टोना होगा दुकान के अंदर, किसी भी तरीके की बंदिश होगी, तो वो चंद मिनटों के अंदर अंदर उस बंदिश और जादू टोने को ख़त्म कर देगी। अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी दुकान पे ग्राहकों की भीड़ लगी रहे, आप अगर ये चाहते हैं मेरा कारोबार बुलंदियां छूने लगे, आप ये चाहते हैं कि मेरी दुकान के अंदर बेइंतहा बरकत होने लगे, तो आप एक बार इन अगरबत्तियों को अपनी दुकान के अंदर ज़रूर सुलगाएं। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करिए। इंशाअल्लाह हम आपका ऑर्डर अपने पास नोट कर लेंगे। इंशाअल्लाह हम आप तक पहुंचा देंगे इन अगरबत्तियों को। और दूसरी वो कौन सी चीज़ है जो पूरी दुनिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा वायरल है, आप ये समझिए कि जादू टोने से रिलेटेड आपको कोई दुश्मन है, आपको किसी तरीके से वार करता है, तो आप जो मेरे हाथ के अंदर देख रहे हैं बड़ी ही पावरफुल रिंग है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपने इस अंगूठी को अपने हाथ के अंदर पहन लिया
تو آپ کا دشمن ناک رگڑتا رگڑتا مر جائے گا، پر آپ کو ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں انگوٹھی ہے، الحمدللہ یہ بڑی ہی پاورفل انگوٹھی ہے۔ آپ اگر کسی بھی میدان میں چلے جانا اس انگوٹھی کو پہن کے، یقین کے ساتھ کہتا ہوں آپ کا دشمن چاہے آپ کی جان کے پیچھے پڑا ہو، آپ پر کسی بھی طریقے کا جادو ٹونا کرتا ہے یا آپ کو کسی بھی طریقے کی کوئی چیز کھلاتا ہے، تو آپ اس رنگ کو اپنے ہاتھ کے اندر پہنے رہنا، آپ پر کسی بھی طریقے کا جادو کام نہیں کرے گا، کسی بھی طریقے کا آپ پر کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ اور جس میدان میں جائیں گے الحمدللہ وہ میدان صرف آپ کا ہوگا۔ اگر آپ کہیں پر جاب کرتے ہیں اور آپ کا کوئی سیٹ ہے یا پھر کوئی مالک ہے جو آپ کی بات نہیں سنتا ہے، تو آپ اس رنگ کو پہنے رہنا، اس کے سامنے چلے جانا، ادب سے آپ سے بات کرے گا اور آپ کی ہر بات مانے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ اس رنگ کو پرچیز کرانا چاہتے ہیں تو ہمارے کانٹیکٹ نمبر پر کال کریں، انشاءاللہ ہم آپ تک اس رنگ کو پہنچا دیں گے۔ اور تیسری وہ کون سی چیز ہے، اگر آپ کے سر میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، آپ دنیا کے اندر اکثر میں نے یہ دیکھا ہے کہ 90% لوگ اس بیماری سے جوجھ رہے ہیں، بہت ساری دوائیاں کھا رہے ہیں، بہت ساری میڈیسن کھا رہے ہیں، پر سر کے بال جو ہوتے ہیں وہ جھڑنا بند نہیں ہوتے ہیں، ڈینڈرف سر کا ختم نہیں ہوتا ہے، خشکی سر کی ختم نہیں ہوتی ہے۔ بہت سارے تیل یوز کر لیے بھائی، ہو سکتا ہے کسی بھی طریقے کا جادو ہو، کسی بھی طریقے کی بندش ہو آپ پر، جو بالوں پر کوئی حسد والی نظر ڈال دیتا ہے تو نظر لگ جاتی ہے، تو آپ نو ٹینشن ہو جائیں انشاءاللہ۔ آپ جو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں ہمارا الف ہربل ہیئر آئل، آپ اسکرین پر جو دیکھ رہے ہیں ہمارا الف ہربل ہیئر آئل، الحمدللہ اس پر بہترین وظائف پڑتے ہیں اور انہیں بہترین جڑی بوٹیوں کے ساتھ ہم نے اس تیل کو بنایا ہے، تیار کیا ہے۔ اگر آپ اس تیل کو اپنے سر کے اندر ڈالیں گے تو یقین کے ساتھ کہتا ہوں آپ کو 3 دن کے اندر اندر اس چیز کا اثر دکھ جائے گا، اور 7 دن میں تو آپ یہ سمجھیے کہ آپ کے جو بال جھڑ گئے ہیں وہ جھڑنا بند بھی ہو جائیں گے، اور جو جھڑ گئے ہیں، گنجا پن آ گیا ہے، تو انشاءاللہ وہ سر کے بال پر آپ کے بال واپس آ جائیں گے، جو گنجا پن ہو گیا ہے اس پہ واپس بال آ جائیں گے۔ اگر ہتھیلی کی طرح بھی آپ کا سر ہو گیا ہے تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں چند دنوں کے اندر اندر آپ اپنی ماتھے کی نگاہوں سے دیکھنا کہ وہ بال کس طریقے سے واپس آ رہے ہیں۔ اگر آپ اس تیل کو پرچیز کرانا چاہتے ہیں تو ہمارے کانٹیکٹ نمبر پر کال کریں، انشاءاللہ ہم آپ تک اس تیل کو پہنچا دیں گے۔ اب وہ رمضان کے مہینے سے پہلے آپ کو اس عمل کو کرنا ہے، چاہے 1 دن پہلے کر لیں یا 2 دن پہلے کر لیں، آپ کی مرضی ہے۔ چاند رات سے 1 یا 2 یا 3 دن پہلے آپ اس عمل کو کر لینا، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی غیب سے اتنی مدد فرمائے گا کہ حاسدین دشمن آپ کے جلتے اور حسد کرتے رہ جائیں گے، پر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی غیب سے مدد فرمائے گا، اتنی رحمتوں کی بارش عطا فرمائے گا کہ رمضان کا مہینہ ایسا کٹے گا آپ کو احساس تک نہیں ہوگا کس چیز کی برکت ہے میرے پاس، جو اتنی اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اوپر غیب سے مدد فرما رہا ہے۔ تو عمل کو کرنا کس طریقے سے، آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد آپ کو پڑھنا ہے، آپ کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اللہم بلغنا رمضان، اللہم بلغنا رمضان، 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ کو 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے، اور 7 مرتبہ سورہ فلق، اور 7 مرتبہ سورہ ناس۔ پھر اس کے بعد آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ ہاتھ اٹھائیں۔ انشاءاللہ جس وقت آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب ہاتھ اٹھائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی غیب سے اتنی مدد فرمائے گا، یہ سمجھیے کسی بھی طریقے کا جادو ہوگا، کسی بھی طریقے کی بندش ہوگی، وہ بھی ختم ہو جائے گی اور آپ پر رحمتوں کی بارش ہونے لگے گی۔ اگر آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو ایک بار اس عمل کی اجازت ضرور لے لیں، کمنٹ میں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام ضرور لکھیں، انشاءاللہ میں آپ کو اجازت دوں گا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، پھر ملوں گا انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔